अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं शेखू। आज की ब्लॉगर बैठक में मैं चाहता हूं कि अपने माशरे पर थोड़ा सा गुफ्तगू करूं। पिछले दिनों 2-4 रोज़ पहले की बात है, सोशल मीडिया पर एक ऑडियो टेप बड़ी तेज़ी से गर्दिश कर रही थी, जिसमें एक ख़ातून सहाफ़ी गरीदा फ़ारूकी को सरेआम बदनाम किया जा रहा था। मेरे नज़दीक, दूसरों के नज़दीक गरीदा फ़ारूकी ने बहुत बड़ा जुल्म ढाया है और एक गरीब आदमी पर, लड़की पर बहुत बड़ा जुल्म ढाया है। हालांकि ऐसी कोई बात नहीं है। सुनने में ये भी आया है कि गरीदा फ़ारूकी को चैनल वालों ने निकाल दिया है। बहरहाल इसकी तस्दीक अभी तक मेरे यहाँ से नहीं हो सकी। हो सकता है निकाल दिया हो सकता है ना निकाला हो। अगर बात यहाँ तक गरीदा फ़ारूकी की है, खाली गरीदा फ़ारूकी का ये मामला नहीं है, ये पूरे हमारे माशरे का मामला है। आप देखिए, मैं इसमें कोई गरीबों की बुराई नहीं करने लगा। गरीब आदमी हमेशा काबिल रहम होता है, काबिल तरस होता है और उसकी मदद करनी चाहिए। मगर ऐसे गरीब आदमी, ऐसे गरीब दलाल जो अपनी बेटियों को, अपनी बहन की बेटियों को, दूसरी बच्चियों को, अपने गांव की बच्चियों को शहर में अच्छे रकम का लालच देकर अमीर आदमियों के घरों में या सफ़ेद पोश लोगों के घरों में नौकरी करवाते हैं, उनकी उम्र भी नहीं देखते। मैंने खुद बजाते खुद 5-5, 6-6 साल की लड़कियों को लोगों के घरों में काम करते देखा है। गरीब लड़कियों को बेचारी, जो अभी बर्तन तक नहीं उठा सकती थी, वो बर्तन धो रही होती हैं। मैंने अपनी गुनाहगार आँखों से देखा है। और मज़े की बात है, उनकी माएँ जो हैं वो पैसे लेकर 5,000 रुपये महीना, 3,000 रुपये महीना, इकट्ठा 8-10 महीने के 1 साल के पैसे ले जाती हैं, 40-50 हज़ार रुपये, और अपनी बच्चियों को वहाँ छोड़ जाती हैं। होता ही कुछ यूँ है कि ये लोग इंतहाई बेईमान किस्म के लोग होते हैं। ये जब देखते हैं कि ये इनके घर में बड़ी अच्छी तरह रह रही है, कपड़े भी उसको मिल रहे हैं, खाना भी अच्छा मिल रहा है। मैं यहाँ एक चीज़ और आपको बताता चला जाऊँ कि ऐसा भी नहीं कि कुछ लोग जुल्म नहीं करते। बहुत से लोग ऐसे भी हैं, बहुत से ऐसे दरिंदे भी हैं जो घरों वाले जो गरीब बच्चियों पर जुल्म करते हैं, काम करवाते वक्त उनको मारते हैं, ख़ुसूसन उनकी बेगमात मारती हैं, वो ख़ुद मारते हैं, और भी बहुत किस्म के जुल्म करते हैं। मगर अगर इनकी रेशो निकाली जाए तो ये 100 में से 5% है। बाकी 95% जो है वो सिर्फ काम करती हैं, अपनी अच्छी तनख्वाह लेती हैं, अच्छे कपड़े पहनती हैं, अच्छा खाना खाती हैं। ये मेरी आंखों देखे वाक़यात हैं जो आप किसी से भी ऑब्ज़र्व कर सकते हैं, मुशाहिदा करवा सकते हैं कि अच्छा, जो 1-2% हैं जिसको, यानी कि जो पिछले दिनों में भी वाक़यात हुए, एक उसके घर का भी वाक़या हुआ, जज साहब के घर का भी वाक़या हुआ, कुछ और भी वाक़या इस्लामाबाद में हुआ, कुछ और भी लाहौर में बहुत सारे वाक़े हुए, कुछ 1-2 वाक़यात ऐसे भी हुए कि उस ख़ातून ने, घरेलू ख़ातून ने अपनी मुलाज़मा को स्त्रियों से जला दिया। बिल्कुल ऐसे वाक़यात मौजूद हैं। इक्का दुक्का 100 में से 2%, 3%। बाकी अगर आप 95% देखें तो ये जो अपनी लड़कियों को, अपनी बच्चियों को काम करने के लिए बेचते हैं साल साल के लिए, ये इंतहाई गलीज़ ज़हनियत के लोग होते हैं। ये जब देखते हैं, ये बार बार डिमांड करते हैं, बच्चियों को बुला लेते हैं और कहते हैं जी छुट्टी जाना है। उनको जब वो छुट्टी नहीं देती तो और पैसे मांगते हैं, जी माँ से मिलने जाना है, बाप से मिलने जाना है। ये बिल्कुल गरीदा फ़ारूकी जैसा ये केस है ना, जो
جو آڈیو منظر عام پہ آئی ہے غریدہ فروخی کی، یہ ایک یوں جانیے کہ معمولی سا کیس ہے. یہ بیچاری کو پھنسایا گیا ہے اس معاملے میں، اور اس سے پیسے 40-50 ہزار روپے بٹورے گئے ہوں گے. یہ ایک گینگ ہے، صرف ایک گینگ نہیں ہے، یہ پاکستان میں بہت سارے گینگ ہیں جو یہ کام کر رہے ہیں. لوگوں کے گھروں میں اپنی اولادوں کو، یہ اپنے بچیوں کو بیچتے ہیں. ان کو شرم نہیں آتی جب یہ کسی کے گھر میں اپنی بچی چھوڑ جاتے ہیں تو بعد میں یہ روتے ہیں، یہ ہماری بچی کے ساتھ ظلم ہو گیا. بھئی تم تو اپنی بچی کے پیسے لے گئے ہو، تمہیں تب شرم نہیں آئی جب تم نے اپنی بچی کے لیے پیسے لیے، 40-50 ہزار روپے سال کا لیا یا 1 لاکھ روپے سال کا لیا. یہ مختلف گھروں میں مختلف گھروں کے حالات دیکھ کر مختلف پیسے مانگتے ہیں، اور پھر بیچ میں ان کی ڈیمانڈز جاری رہتی ہیں. یہ حقیقت ہے معاشرے کی، اور سخت آپ یوں جانیے کہ کڑوی حقیقت ہے جو بہت سوں کے گلوں میں یہ ضرور اٹکے گی اور اٹک گئی ہوگی میری باتوں سے. اور کئیوں لوگوں کی غریبی دل ہے جو کسی کو دینا بھی پسند نہیں کرتے، ان کے دل میں بھی نفرت میرے خلاف آئی ہوگی اور گالیاں بھی آئی ہوں گی. آنے دیں، نو پرابلم. یہ ایسے لوگ جو کسی کا مدد نہیں کرتے، وہ بس باتیں ہی کرتے ہیں. جیسے غریدہ فروخی کے معاملے میں ہوا کہ غریدہ فروخی کو وہ ذلیل کیا گیا انہوں نے سوشل میڈیا پر، حالانکہ اس کا قصور میری نظر میں کچھ بھی نہیں ہے. قصور ان کا ہے جنہوں نے یہ آڈیو عام کی جان بوجھ کر، اور پیسے بھی اس سے کھا گئے اور اپنی بچی بھی لے گئے. یہ بڑے ظالم لوگ ہوتے ہیں. انہوں نے یہ کاروبار عرصہ کوئی 15-16 سال سے شروع کر رکھا ہے. اب اس کاروبار میں بہت ساری سائنس آ گئی ہے. سائنس سے مراد ہے جدیدیت آ گئی ہے. یہ بڑے بڑے طریقوں سے، کچھ ان میں ایسے بھی لوگ ہیں جو صرف رکھواتے ہیں بچیاں، اور بچیاں بھی ایسی چالاک اور ہوشیار ہوتی ہیں جو سارے گھر کا جائزہ لے لیتی ہیں. بعد میں 2-4-6 مہینے سال بعد یہ جب چلی جاتی ہیں، یہ ایک پلاننگ کے تحت اس بعد میں ان گھروں میں ڈکیتیاں بھی ہوتی ہیں، ان میں چوریاں بھی ہوتی ہیں. ان کے عموماً دیکھا یہ گیا ہے کہ یہ جو لڑکیاں رکھی جاتی ہیں عموماً گھر کے پیسوں میں سے پرس میں سے پیسے نکال لیتی ہیں، سونے کی چیزیں نکال لیتی ہیں، اپنے ماں باپ کو آ کر دے دیتی ہیں جو اس کے ملنے آتے ہیں ہر 15 دن بعد، 10 دن بعد. یہ اب اگر ان کے پہلو گنائے جائیں تو اللہ معاف کرے، لوگ یہ کہیں گے یہ غریبوں کے حق میں نہیں. ایسی بات نہیں ہے. ہم غریبوں کے حق میں ہیں، مگر ان غریبوں کے حق میں ہیں جو شریف آدمی ہیں. ان غریبوں کے حق میں نہیں ہے جو گینگ ہیں، جو اپنی بچیوں کو کچھ نہیں سمجھتے، بیچتے ہیں. اور ان لوگوں سے بچ کر رہنا چاہیے، تاکہ اگر یہ اپنی لڑکی کو رکھوانے آئیں تو کبھی مت رکھیں. یہ ان کا کاروبار بند کر دیں، کسی لڑکی کو مت رکھیں. بڑی عمر کی عورت کو رکھیں، ان سے کام کروائیں، صبح کے ٹائم کام کروائیں، شام کو اس کو چھٹی دے دیں تاکہ وہ اپنے گھر جائے. رات کو رکھنے کا کوئی فائدہ نہیں. یہ لوگ بڑے ظالم ہوئے ہیں، یہ غریبی کے نام پر لوگوں کو لوٹتے ہیں. آج کے لیے بس اتنا ہی. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. شیخو کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.